बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, कादियानी मरज़ई बहुत ज़्यादा शोर मचाते हैं जी। हम दुनिया के किनारों तक पहुंच गए हैं और जमात बड़ी तेज़ी से फैल रही है। और मौलवियों, बस तुम जलते सड़ते ही रहना, जमात तो बड़ी तेज़ी से फैल रही है। तो ये इस किस्म के नारे और इस किस्म के दावाजात कादियानी मरज़ई फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर, यूट्यूब के कमेंट के अंदर बड़ी बड़ी डींगे मारते आपको दिखाई देते हैं। तो आइए थोड़ा सा हम आपको नज़ारा करवाते हैं कि जमात कितनी तेज़ी से फैल रही है। ये जनाब इन कादियानी मरज़इयों का यूट्यूब के ऊपर ऑफिशियल चैनल है, जिसके ऊपर कादियानी मरज़ई खलीफा मिर्ज़ा मसरूर का हफ्तावार वो जुम्मे का जो खुतबा होता है वो इस चैनल के ऊपर आपको लाइव ये लोग सुनाते हैं। और इस चैनल के ऊपर दुनिया की दीगर कई ज़ुबानों के अंदर ट्रांसलेट करके उसको नशर करते हैं ये लोग। तो ये इस हवाले से ये एक चैनल आपको ये मिलेगा कादियानी मरज़इयों का। आप समझ लें कि पूरी दुनिया के नारे लगाने वाले के दुनिया के कोने कोने और फलां मुल्क तो फलां मुल्क तो फलां मुल्क के अंदर हमारे कादियानी बड़े ज़्यादा जनाब, पूरा पूरा मुल्क ही पता नहीं कादियानी मरज़ई हो गया। अच्छा जी, आइए ज़रा मैं आपको सैर करवाता हूँ और इस जनाब ये जो झूठ दजल फरेब का ये जो पर्दा है उसको हम चाक करते हैं और ये देखते हैं कि हकीकत हाल क्या है। फ्राइडे सरमन और इसके टोटल सब्सक्राइबर हैं जनाब 22,000। ये आपको नजर आ रहे हैं जनाब, 22,000 टोटल सब्सक्राइबर। ये अब पिछला जुम्मे का जो खुतबा हुआ है, सबसे पहले तो वो उर्दू ज़ुबान के अंदर ये लोग लगाते हैं। इनका ये तरीका होता है कि उर्दू ज़ुबान के अंदर उसको सबसे पहले नशर करेंगे, बकाया ज़ुबानों के अंदर बाद में करते हैं। ये देखें, ये आपको उर्दू ज़ुबान के अंदर आपको ये लिखा नज़र आ रहा है, बल्कि सॉरी यहाँ से ये देखें उर्दू ज़ुबान के अंदर यहाँ पे नज़र आ रहा है। ये जो खुतबा ये उर्दू ज़ुबान में है, वही खुतबा ये फिर अरबी के अंदर, आगे फिर मज़ीद दीगर ज़ुबानों के अंदर, ये इंग्लिश के अंदर, और ये बांग्लादेश और पता नहीं फ्रेंच और दीगर ज़ुबानों के अंदर ये आपको नज़र आ रहा है। ये फ़ारसी लिखा हुआ है और ये सारी ज़ुबानें आपको नज़र आ रही है। ये एक खुतबे के अहवाल है। अच्छा, ये हम देख लेते हैं जी। इस एक खुतबे को 10,000 लोगों ने व्यू की है। अरबी के अंदर सिर्फ 75 लोगों ने, टोटल 75 लोगों ने इसको व्यू किया है। और जनाब ये कौन सी जुबान है? बेलगरन गालबन, पता नहीं कौन सी जुबान। अच्छा जी, ये 68 व्यू है जनाब। 67 लोगों ने, 67 लोगों ने इसको व्यू किया है। अच्छा, इंग्लिश के अंदर देख लें जी। इंग्लिश के अंदर टोटल 315 लोगों ने इसको व्यू किया है जनाब। अच्छा, ये गालबन फ्रेंच है। ये आप खुद अंदाजा कर लीजिएगा ये कौन सी जुबान है। अच्छा जी, 27 लोगों ने इसको व्यू किया है। अच्छा, ये आगे ये कौन सी जुबान है? अल्लाह आपका भला करे। तो इसके अंदर भी 27 लोगों ने। ये अगली जो जुबान है इसके अंदर 24 लोगों ने। ये अगली जो जुबान है इंडोनेशियन, इंडोनेशियन के अंदर 13 लोग हैं जी जिन्होंने व्यू किया है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। ये कौन सी मलायलम पता नहीं जुबान है कोई, 20 लोगों ने जनाब। और तमिल के अंदर टोटल 31 लोग हैं जी। और ये पर्शियन के अंदर, फारसी के अंदर 49 लोग हैं जी। जैपनीज के अंदर 99 लोग हैं जनाब। और ये कौन सी जुबान है? बला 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 91 लोग हैं जनाब। ये दुनिया के किनारों तक पहुंच चुके हैं जनाब। और सिंधी जुबान के अंदर लो जनाब, कर लो गल, आ जाओ इधर, 90 लोग हैं जनाब। और ये कौन सी जुबान है? और इसके 274 लोग हैं जनाब। और ये कौन सी जुबान है जनाब? 174 लोग हैं जनाब। और अगला ये फिर मजीद अगला जुम्मा है और अभी ये मजीद दीगर जुबानों के अंदर ट्रांसलेट करके इसको ये अपलोड करेंगे।
تو یہ احوال ہیں جناب، آپ نے یہ پوری دنیا کے کناروں تک جو پہنچ چکے ہیں نا، وہ دیکھ لیا آپ نے کہ عرب ممالک کے اندر یہ ٹوٹل کوئی 75 لوگ ہیں ان کے بس، اور ان کے اندر بھی ہو سکتا ہے کہ 50 لوگ مسلمان ہوں اس کو ویو کرنے والے، اور 25 لوگ جو ہے نا جناب وہ کوئی قادیانی مرزائی ادھر ادھر گرا پڑا، وہ چھپا بیٹھا ہو تو وہ اس نے دیکھا ہو۔ اچھا، اب آپ زیادہ دور کیا جاتے ہیں، آپ انگلش کے اندر ہی دیکھ لیں کہ انگلش کے احوال، یہ انگلش کے اندر 315 لوگ، ہم تو آپ کو پہلے کہتے تھے کہ یہ جو آگے اس کے بیٹھے ہوتے ہیں نا یہ بندے اس حال کے اندر، وہ زیادہ نہیں کہ 200-300 بندہ ہوتا ہے، زیادہ نہیں ہوتا، 200-300 بندہ ہوتا ہے، اور چلو 1000 بندہ کر لو، 2000 بندہ کر لو، تو بقایا جو شرکت نہیں کر سکتے وہ یہ دیکھ لیتے ہیں، یہ دیکھ لیں جی، جو شرکت نہیں کر سکے تھے انہوں نے آن لائن دیکھ لیا۔ یہ انگریز ممالک کے اندر جو رہتے ہیں، انگلش ممالک کے اندر، تو انگلش زبان کے اندر وہ سنتے ہیں اپنے خلیفہ جی کا خطبہ، تو وہ 315 لوگ ہیں جناب، یہ دیکھ لیں، ملاحظہ کر لیں۔ اب ایران کے اندر کر لیں یا فارسی جہاں پہ بولی جاتی ہے پرشین، اب وہ دیکھیں جناب 49 لوگ ہیں جناب، 49 لوگ ہیں۔ اب جاپانی زبان کے اندر، جاپان کے اندر کر لیں کہ جناب یہ 100 بندہ ان کا قادیانی مرزائیوں کا وہاں پہ رہتا ہے، اور انہوں نے بس دیکھ لیا، بس بات ختم ہو گئی۔ یہ دیکھیں، یہ والی جو زبان ہے یہ 20 لوگ ہیں جناب، یہ پتہ نہیں کون سا ملک ہے، اور اس کے اندر کتنے مسلمان ہیں وہ ہم نہیں کہہ سکتے، ہم یہ فرض کر لیتے ہیں کہ یہ جتنی تعداد یہاں پہ نظر آ رہی ہے نا، یہ سارے کے سارے قادیانی مرزائی ہیں، یہ فرض کر لیتے ہیں۔ تو تمہارا تو دعویٰ تھا کروڑوں اور اربوں کا، کروڑوں کی تعداد میں، اربوں کی تعداد میں ہماری وہ تعداد پہنچ چکی ہے۔ یہ ہے جناب دجل، فریب، جھوٹ ان کا، جو ہم نے آپ کو دکھایا کہ یہ قادیانیت پھیل رہی ہے، جو وہ کس طریقے کی پھیل رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے آل کے بٹن کے اوپر کلک کریے گا تاکہ جب نئی ویڈیو آئے تو آپ تک پہنچ جائے۔ تو اپنی رائے لازمی دیا کریں بھائی، کمنٹ دیا کریں، اور ہماری ویڈیوز کو اول سے لے کے آخر تک مکمل دیکھا کریں، آپ کو بہت فوائد مرتب ہوں گے۔ اور حال ہی میں یہ جناب ایک سلسلہ شروع ہوا ہے، قادیانی مرزائی خلیفہ مرزا بشیر نے جو اپنی بیٹی کے ساتھ زنا کیا تھا، اس کا جو آئینی شاہد ہے وہ انٹرویو دے رہا ہے کہ میں نے کس طریقے سے دیکھا اور کیا ہوا۔ اس کو آپ دیکھیں، اور یہ ختم نبوت کورس ہو رہا ہے، اس کورس کو تو تمام ہمارے ساتھی لازمی طور پہ جناب اس کورس کو کمپلیٹ کریں۔ یہ 10 روزہ کورس ہے، تو اس کے 10 پارٹ ہوں گے، 10 حصے ہوں گے، ان کو لازمی آپ قسط وار لیجئے گا۔ اور قادیانی مظالم کی کہانی، سابقہ قادیانی کی زبانی، یہ ابھی کل ہی انٹرویو لیا، تو یار یہاں پہ آپ تعداد دیکھ لیں، یہ تعداد دیکھ لیں، یہ ہماری تعداد آپ دیکھ لیں، 2300 تقریباً 80 کے قریب لوگوں نے ابھی تک ایک دن کے اندر 12 گھنٹوں کے اندر، یہ آپ کو 12 گھنٹے بھی نظر آ رہے ہیں، 12 گھنٹوں میں اس ویڈیو کو ویو کر لیا ہے۔ اور ہمارا یہ کوئی دعویٰ نہیں ہے کہ مبشر شاہ جناب اور ختم نبوت والے جو ہیں وہ دنیا کے کناروں تک پہنچ گئے ہیں۔ دیکھ لیں، یہ ہمارا ایک چھوٹا سا چینل ہے، اور ہمارے سبسکرائبر بھی چیک کر لیں، اور ہمارے ویوز بھی چیک کر لیں، اور خود اندازہ کر لیں کہ یہ قادیانی مرزائی کس قسم کا دجل فریب کرتے ہیں جناب۔ پھیل گئی قادیانیت پھیل گئی۔ بڑے اس سال جناب کروڑوں کی تعداد میں وہ نئے قادیانیوں نے بیعت کی ہے، وہ بیعت فارم فل کی ہے، سب جھوٹ، دجل، فریب اور کچھ بھی نہیں ہے۔ دعا کو رہیے گا جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔